अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, काशिफ अली अब्बासी के प्रोग्राम में पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी और नून लीग के हनीफ अब्बासी आए। काशिफ अली अब्बासी ने उनसे ऐसे कड़वे सवालात किए कि फैसल करीम कुंडी की बोलती बंद हो गई और हनीफ अब्बासी वैसे ही प्रोग्राम छोड़कर गायब हो गए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। एक और ड्रामाई तब्दीली सियासी हालात में, इंतखाबात में अवाम ने किसी जमात को वाज़ेह तौर पर मैंडेट अब तक के नताइज के मुताबिक इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशंस के मुताबिक नहीं दिया है। बहुत सी कंप्लेंट्स हैं इलेक्शन के बारे में, ज़ाहिर है उसका फैसला एक लीगल फोरम पर होगा, लेकिन इन हालात में लग ऐसे रहा था कि बड़ा आसान एक हुकूमती ढांचा नजर आ रहा था, और वो ये कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून मिलकर हुकूमत बनाएंगे, तहरीक इंसाफ अपोजिशन में बैठेगी, पंजाब में मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट होगी और निज़ाम इस तरह आगे चलेगा। लेकिन एक तब्दीली आई है। आज पीपल्स पार्टी ने यह ऐलान किया कि वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार को तो मुस्लिम लीग नून की उसकी हिमायत करेंगे, लेकिन वो कैबिनेट में नहीं बैठेंगे। उसका मतलब क्या है? पीपल्स पार्टी शायद ये सोच रही है कि ये निज़ाम या ये हुकूमत ज़्यादा अरसा नहीं चल सकती, हम वो बोझ नहीं उठा सकते जो मुश्किल फैसलों का बोझ है, जो IMF के पास जाकर दूसरे फैसले कर सकता है। और शायद उनको ये भी लगता हो कि पहले ही पंजाब में उनको बहुत नुकसान हो चुका, अब वो मजीद नुकसान उठाने को तैयार नहीं। दूसरे मुस्लिम लीग नून क्या सोच रही होगी कि एक माइनॉरिटी हुकूमत बना के उनको क्या फायदा? उनके पास शायद 100 के करीब मेंबरान बनेंगे रिजर्व सीट्स मिला के। जब वो हॉल में देखेंगे और 169 लोग जो उनको चाहिए किसी भी कानून साजी के लिए, वो उनके पास नहीं है, तो ना वो कानून साजी कर सकते हैं। और हर फैसले पर उनको पीपल्स पार्टी के पास जाना पड़ेगा। जैसे बिलावल साहब ने कहा, इशू टू इशू फैसला होगा कि हमने हिमायत करनी है या नहीं। मुस्लिम लीग नून क्या फैसला करेगी, ये भी एक बहुत अब इंटरेस्टिंग बात है। इजलास मुस्लिम लीग नून का भी चल रहा है। PTI ने तो फैसला कर लिया कि हम तो अपोजिशन में बैठेंगे, हमने तो हुकूमत बनानी नहीं। सर, आपसे शुरू करता हूँ, ये आप लोग ट्रेजरी बेंचेस पे हैं या अपोजिशन बेंचेस पे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखेंगे, हमारी 2 दिन CC की मीटिंग हुई और उसमें जो है वो फैसला हुआ। आज ये फैसला हुआ जिसमें मुख्तलिफ राय आई, और मेंबरान जो हमारे CC के थे जिन्होंने इलेक्शन लड़ा और बाकी भी थे, उनकी राय तो मेजॉरिटी की राय यही थी, क्योंकि 16 महीने का एक तजर्बा PDM का, बाकी चीज़ों का, तो उसमें यही था कि देखें, हमारे पास 2 ऑप्शंस थी। PTI किसी के साथ बात नहीं करना चाहती, और दूसरी ऑप्शन PMLN थी जिन्होंने हमें रिक्वेस्ट की थी। हम वोट देंगे, प्राइम मिनिस्टर का वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी देंगे, और उसके बाद फिर डे टू डे अफेयर्स चलेंगे, कानून साजी पे भी होंगे। आप हुकूमती बेंचेस पर हैं या अपोजिशन? हुकूमत बेंचेस पे होंगे, हुकूमती बेंचेस पे। डेफिनेटली जब हम हुकूमत को सपोर्ट करें तो हुकूमती बेंचेस नहीं, आप अपोजिशन में बैठ के भी तो हुकूमत को एक वसीतर कौमी मफाद में सपोर्ट कर सकते हैं ना। देखिए, हम हुकूमती बेंचेस पर बैठकर जो है हुकूमत की सलाह भी करेंगे, साथ साथ जो भी गलत चीजें होंगी या जो भी ऐसी चीजें होंगी। एक टिकट में 2 मजे लेने हैं आपने? एक टिकट में एक ही मजा लेंगे। अगर आप उस जगह पे होते, नहीं एक टिकट में 2 मजे, अगर आप नून की जगह होते, वैसे मैं अब आपको कह रहा हूँ, मुझे यकीन आप इसका जवाब नहीं देंगे, लेकिन अगर नून आपको आके कहती है कि सर हम आपकी सिर्फ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की हिमायत करेंगे, कैबिनेट का ऐसा नहीं बनेंगे, आप लेंगे उस अरेंजमेंट को? देखिए, सिचुएशन इस मुल्क में इस वक्त ऐसी बन गई है या बना दी गई है जिसमें 3 पार्टीज मेजॉरिटी जो है वो रोल प्ले कर रही थी। उसमें अब PTI है, आज़ाद सपोर्टेड बाय इंडिपेंडेंट, पीपल्स पार्टी और PMLN। तो इसमें देखें, ऑप्शन जो है हमारे पास सेकेंड ऑप्शन थी नहीं कि हम क्या करते। हम अपोजिशन में जाते, आप री-इलेक्शन, अगर अपोजिशन में हम चले जाएं तो री-इलेक्शन होगा इस मुल्क में, और इलेक्शन लड़ना इतना आसान बात नहीं। इलेक्शन में लेकिन क्या ये पोजीशन तब्दील हो सकती है मुज़ाकरात के बाद? आई डोंट थिंक सो। ये आपका ख्याल है? मुमकिन मेरे ख्याल में नहीं होगी, नहीं हो सकती। अब जाहिर है, मुझे लगता है कि पहले नून लीग सोच रही होगी आप आएंगे, शायद वजीर आजम मांगेंगे, हम ये दे सकते हैं, ये नहीं दे सकते। अब तो नून भागती आपके पास आएगी, 10 की चाहिए। उनको तो शायद पॉलिटिकली ये भी सूट करता है, क्योंकि वो इलेक्शन में नहीं जा सकते। पंजाब ने तो उनको उखाड़ के बाहर फेंक दिया। पंजाब में PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों ने, वो तो कुछ नशिस्तें ज़ाहिर है हो गई, वो भी चैलेंज हुई भी हैं। वो उसका फैसला भी हाना ट्रिब्यूनल्स करेंगे कि उसमें होना क्या है कि लोग फॉर्म 45 हाथ में लेके घूम रहे हैं कि ये मेरे पास सारे फॉर्म 45 है। हनीफ अब्बासी साहब भी मेरे साथ है, लेकिन क्विकली वोट नहीं जा सकते। एग्री करता हूँ, इस इलेक्शन पे बहुत सी जमातों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जिस तरह इंडिपेंडेंट को तहफ़्फ़ुज़ात है PTI के, इस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी चारों सूबों में हमें इलेक्शन के ऊपर बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आज गालिबन PMLN ने भी, उनको भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इलेक्शन पे में तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उसके हम जो चीज़ें जमा कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब को क्या तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं? वो और क्यों नहीं जिताया? नहीं, हमें भी हो सके, लेकिन मसला ये है कि हमारे जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं हम इसको मीडिया पे लेके आएंगे, हम इसको बकायदा। मैं आता हूँ उसके पास, क्योंकि भाई साहब मेरे साथ मौजूद है। ये कहा जा रहा है, अब ऐलान कर दिया गया पीपल्स पार्टी की जानिब से कि हम हुकूमत में नहीं है, हम कैबिनेट में नहीं है, हम हुकूमती बेंचेस पर होंगे, आपको वोट देंगे,
لیکن پھر ڈے ٹو ڈے اور ایشو ٹو ایشو چلے گا معاملہ کہ ہم کس پہ حمایت کرتے ہیں کس پہ نہیں. نون کے طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس قسم کی تجویز ہے, قابل قبول ہے؟ میں تو بڑا خوش ہوں اس بات کے اوپر. تو پیپلز پارٹی کا فیصلہ جو ہے وہ ڈیموکریٹک ہے سر, لیکن آپ کو لگے گا کہ اس طرح کی حکومت بھائی صاحب مستحکم حکومت ہوگی؟ میرا خیال ہے اپنے آپ پہ کانفیڈنس ہونا چاہیے ہمیں, یعنی پاکستان مسلم لیگ نواز کو. الیکشن لڑتے ہیں تو کس کے لیے لڑتے ہیں؟ اقتدار کے لیے لڑتے ہیں. کس نے کہا کہ الیکشن اقتدار کے لیے بندہ نہیں لڑتا؟ ایک اسٹرانگ گورنمنٹ ہونا بڑا ضروری ہے. آپ نے دیکھا جس دن الیکشن تھا 8 فروری کو, میاں نواز شریف صاحب ایک پولنگ اسٹیشن پر گئے, جب ان سے سوال پوچھا گیا ایک اتحادی حکومت کا, انہوں نے کہا یہ ذکر بھی نہ کریں کہ کسی کی اتحادی حکومت ہوگی, کیونکہ یہ بات سب نے اتحادی حکومتیں بنا کے دیکھ لی کہ وہ حکومت ایک کمزور حکومت ہوتی ہے. لیکن اس میں پھر بھی اتحادی ہوتے ہیں, وزیر بیٹھے ہوتے ہیں, چھوڑ جاتے ہیں, لیکن سٹل قدر اسٹیبل گورنمنٹ ہوتی ہے, قدر مستحکم حکومت ہوتی ہے. یہاں پر تو لگتا ہے ایسے ہے ایک ایسی ایک گورنمنٹ ہوگی جس میں آپ ڈرائیونگ سیٹ پر ہیں, گاڑی کا سٹیئرنگ ویل آپ کے پاس ہے, لیکن پیپلز پارٹی پیسنجر سیٹ پر بھی نہیں ہے, وہ باہر کھڑی ہے. وہ کہہ رہی ہے ہم آپ کو دیکھیں گے آپ گاڑی کیسے چلاتے ہیں اور اس کے بعد فیصلہ کریں گے ہم نے اس کی تعریف کرنی ہے اس کی مخالفت کرنی ہے. پہلی بات تو یہ کہ جو میاں صاحب کے بارے میں آپ نے کہا کہ ہر لیڈر جو ہے یہ تو نہیں کہے گا نا کہ ہمیں سمپل میجورٹی نہ ملے یا اور ہم جو ہے وہ اتحادی حکومت بنائیں گے, یہ تو نہیں کہا جاتا. اور اب بھی یہ نہ دیکھا جائے شریعت کس کے پاس چلی گئی ہے اور اس کی پاپولیرٹی کیا ہوتی ہے. پاپولیرٹی جو ہے نا یہ کوئی معنی نہیں رکھتی. پاپولیرٹی کے ساتھ ساتھ اس کے پیچھے جو چیزیں کھڑی ہوتی ہیں ان کو اگر ایز اے نیشن یا وہ ہم نے ویسے الیکشن میں کہ پاپولیرٹی کے ساتھ اور کیا چاہیے ہوتا ہے جیتنے کے لیے, اگر نہیں ہے وہ آپ کے ساتھ تو آپ ہار بھی جاتے ہیں. پاپولر پارٹیاں بھی ہار جاتی ہیں الیکشن, ایسی کوئی بڑی بات نہیں. آپ کی بات ٹھیک ہے, میں آپ سے سوال کرتا ہوں. میں اور بات کر رہا ہوں, میں بھی اور ہی بات کر رہا ہوں. لائن کاٹ کے میں ناظرین, آپ نے حنیف عباسی کی گفتگو سنی. ان کا کہنا تھا کہ وہ سو کال جمہوری پارٹیز جو خود کو جمہوریت پسند کہتی ہیں اور کہتی ہیں کہ عوام کے ووٹ کا احترام کرے اور عوام کے ووٹ کو عزت دے اور عوام جسے منتخب کرے اسے ہی اقتدار میں آنا چاہیے. حنیف عباسی نے خود ہی اس بات کا ثبوت دے دیا اور اس بات کا اعتراف کر لیا کہ پاپولیرٹی اس ملک میں کوئی بڑی چیز نہیں ہے. اس ملک کے مفادات میں ہم نے اور بھی بہت ساری چیزیں دیکھنا ہوتی ہیں اور پاپولیرٹی کی وجہ سے ضروری نہیں کہ حکومت بنے. اس کا مطلب یہ ہے ناظرین کہ نون لیگ خود اس بات کو مانتی ہے کہ عمران خان ایک پاپولر لیڈر ہے اور عمران خان کو پاپولیرٹی کی بیس پر یہ آگے نہیں لا سکتے. یعنی طاقتور لوگ جو فیصلہ کریں گے اس ملک میں وہی ہوگا. تو ناظرین پھر انہیں اس ملک سے جمہوریت کا لفظ ختم کر دینا چاہیے. جو نام نہاد جمہوریت کے نام پر ووٹنگ کرائی جاتی ہے, عوام کو بے وقوف بنایا جاتا ہے, اور اس چیز کو ختم کر دے اور عوام کا اربوں روپیہ جو الیکشنز میں لگایا جاتا ہے اس کو ضائع نہ کریں اور خود ہی بند کمروں میں یہ فیصلہ کر لیا کریں کہ کس کو اس ملک پر مسلط کرنا ہے, کیونکہ جب عوام کی سنی ہی نہیں جانی اور پاپولیرٹی کا بھی اس ملک میں کوئی فائدہ نہیں. ناظرین, حنیف عباسی کے مطابق پاپولیرٹی کا ہونا اس ملک میں کوئی بڑی بات نہیں. تو پھر انہیں جمہوریت کا ڈرامہ جو پوری دنیا میں پیش کرتے ہیں انہیں بند کر دینا چاہیے. ناظرین, حنیف عباسی کی بات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ عمران خان اور اس کی پارٹی پورے پاکستان میں مقبول تھی, اسی وجہ سے انہیں اقتدار میں آگے آنے نہیں دیا گیا. اور دوسری طرف جو نواز شریف طاقتور لوگوں کو قبول تھا اسے ہی زبردستی اس ملک پر مسلط کیا جا رہا ہے, حالانکہ نہ ہی نواز شریف عوام میں مقبول ہے اور نہ ہی عوام نواز شریف کو پسند کرتی ہے. یہاں سے ہی آپ پاکستان میں جمہوریت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. ناظرین, فیصل کریم کنڈی نے خود اس بات کا اعتراف کیا کہ پی ٹی آئی ہم سے بات نہیں کرنا چاہتی, ورنہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر بھی حکومت بنا سکتے ہیں. ناظرین, اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان نے الیکشن سے پہلے جو بات کی تھی آج بھی عمران خان اسی پر قائم ہے کہ میں ان چوروں ڈاکوؤں سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا. آج کپتان پر اتنے ظلم و ستم ہونے کے بعد, عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالنے کے بعد بھی کپتان اپنی بات پر ڈٹ کر کھڑا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کپتان اپنی بات کا پکا ہے. دوسری طرف نون لیگ کو پیپلز پارٹی جو الیکشن سے پہلے کہتے تھے کہ ہم ایک دوسرے سے اتحاد نہیں کریں گے اور یہ ایک دوسرے کو چور ڈاکو کہتے تھے. بلاول بھٹو بھی کہتا تھا کہ میں ڈاکو نواز شریف کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاؤں گا. آج انہوں نے زبردستی ملک پر مسلط ہونے کے لیے اور اپنے مفادات کے لیے ایک دوسرے سے ہاتھ ملا کر پاکستان میں حکومت بنانے کا اعلان کر چکے ہیں. ناظرین, سادہ سی بات ہے, یا تو اس ملک میں پوری طرح سے جمہوریت قائم کی جائے, لیکن اگر طاقتور لوگوں کو جمہوریت نہیں پسند اور نہ ہی انہوں نے اس ملک میں جمہوریت کو چلنے دینا ہے تو یہ جمہوریت کا ڈرامہ ختم کریں اور پھر سول مارشل لگا دیں اور وہ عوام میں اس بات کا اعلان کر دیں کہ اس ملک میں اب جمہوریت نہیں رہے گی. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.